बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं जी हमारा के बेस्ट चैनल। बहुत शुक्रिया जी आपका, आप हमें सपोर्ट कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। नाज़रीन, एक वीडियो क्लिप मुझे आपको दिखाना है। मैंने वो वीडियो क्लिप देखा है, वो है मिर्ज़ा इंजीनियर और उसके फॉलोअर्स के हवाले से। अच्छा, जहाँ तक मैंने वो क्लिप सुना है मुझे तो बहुत अच्छा लगा। काफ़ी हद तक उनकी बातों से मैं एग्री करता हूँ। आप सुनेंगे तो उम्मीद है कि आप भी जो है वो एग्री होंगे, इनकी बातों से इत्तेफाक करेंगे। जिनका वीडियो क्लिप मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, वैसे मैं इनको खास तौर पे जानता तो नहीं हूँ, लेकिन बातें मुझे इनकी काफ़ी हद तक जो है वो बेहतर और अच्छी महसूस हो रही हैं। अल्लाह करे आपको भी कुछ ना कुछ समझ में आ जाए। याद रखिएगा कि जब बंदे ने किसी से कुछ लेना हो ना, तो चाहे दुश्मन ही क्यों ना हो, अच्छी बात मिले तो ले लो, ये बात ध्यान में रखिएगा। चाहे दुश्मन क्यों ना हो, अच्छी बात है, मशवरा अच्छा दे रहा है, कोई बात अच्छी कर रहा है तो उससे ले लो। अब इस बंदे की तरफ ना देखिए बंदा कौन है, लेकिन बस ये देखिएगा कि अगर बात अच्छी कर है तो आप जो है वो एक्सेप्ट कर लें। और यहाँ पर ये भी मैं एक बात आखिरी कहना चाहूँगा, फिर मैं आपको वो वीडियो क्लिप दिखाता हूँ कि अच्छी बात लेने के लिए भी अकल और इल्म का होना ज़रूरी है। एक बंदा शराब की तारीफ बड़े सुनहरी अल्फाज में कर दे तो बंदा कहे जी अच्छी बात की है उसने, क्या बात आप हमें ले, ये तो ऐसी बात नहीं है। तो ये वंड करना, परख करना भी जो है वो बंदे में अंदर इतनी सलाहियत होनी चाहिए क्या बंदा ये बात सही कर रहा है या नहीं कर रहा। तो आइए जी शुरू करते हैं। मिर्ज़ा इंजीनियर और इसके जो फॉलोअर्स के हवाले से जो बातें हुई हैं ना, वो लड़का जिन्होंने ये बातें की हैं मैं तो खास नहीं जानता हूँ, लेकिन हो सकता आप में से कोई जानते हो, लेकिन बातें इन्होंने मेरे काफ़ी हद तक अच्छी की हैं। आइए सुनते हैं जी। हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, इट्स मी मोहम्मद आफाक खान। आपने नोट किया होगा सोशल मीडिया पर जब भी इंजीनियर मिर्जा के उन्वान पर कहीं भी वीडियो अपलोड होती है, कोई भी वीडियो अपलोड करता है, तो नीचे कमेंट एक ही तरह के होते हैं। उसके जो स्टूडेंट्स हैं, उसकी जो टीम है कि द डैमेज हैज बीन डन, फिरकों की दुकानें बंद कर दी गई हैं, उलमा को एक्सपोज कर दिया गया है, देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस सबकी दुकानें बंद हो गई। जिन्होंने अवाम में इख्तिलाफ पैदा किया आज उनकी दुकानें बंद हो गई। अब ये बातें सुनने में तो बड़ा मजा आता है, लेकिन ये जो नारे हैं फिरकों की दुकानें बंद करने, इसके स्टूडेंट्स के नहीं है, बल्कि इंजीनियर मिर्जा के खुद बनाए हुए नारे हैं कि बाबों का दीन और कुरान हदीस का दीन और। बातें सुनने में बड़ा मजा आता है, लेकिन मैं आपको जरा लॉजिकल बात बताता हूं, गौर से मेरी बात को सुनिएगा। कोई इल्मी इख्तिलाफ नहीं है, लॉजिकल बात है, जरा समझने की कोशिश कीजिए। मिसाल के तौर पर एक मार्केट है, वहां पर 3 दुकानें हैं जो सालों से चलती आ रही है। एक में चावल बिकता है, एक में चीनी बिकती है, एक में घी बिकता है। आपके बाप दादाओं ने, खानदान वालों ने उसी दुकानों से सामान खरीद कर आपको खिलाया पिलाया बड़ा किया और आज आप इस मकाम पर पहुंचे। लेकिन इतने में एक शख्स ऐलान करता है कि भाई ये मैं 3 दुकानें बंद करवाऊंगा जहां से सालों से आप सामान खरीदते आ रहे हैं, क्योंकि मैं आपको अच्छा सामान बेचूंगा और अच्छी क्वालिटी का बेचूंगा। आप उसके कहने पर वो दुकानें बंद हो जाती हैं। अब आपको एहसास होता है कि जिस बंदे ने ऐलान किया था उसकी तो अपनी कोई दुकान ही नहीं है, वो तो ऑनलाइन चीजें बेचता है। फिर आपको ये एहसास होता है कि जो दुकानें थी इनसे हमारा एक ताल्लुक था, उधार पर सामान मिल लिया करता था, एक पर्दा था, एक ताल्लुक हमारा कायम था, हम एक दूसरे का ख्याल रखा करते थे। आज तो वो मोहल्ला ही खत्म हो गया, ऑनलाइन हो गया। हम किसके पास शिकायत करने जाएं, हम किससे बात करने जाएं। फिर आपको एहसास होता है कि अब बहुत देर हो चुकी है, हमारे बाप दादा कोई पागल नहीं थे जो इन्हीं दुकानों से चीजें खरीदते थे। यही काम यहां पर हो रहा है। क्लेम ये किया जाता है कि फिरकों की दुकानें बंद होंगी। फिरकों की दुकानों से मुराद ये है कि फिरकों में इख्तिलाफ खत्म हो जाना चाहिए, लेकिन नहीं, चूंकि ये बात तो हम जानते हैं कि कयामत तक इख्तिलाफ रहेगा और इल्मी इख्तिलाफ रहता है, लेकिन इख्तिलाफ को किस हद तक रखना है, किस तरीके से इसको कम करना है, इस पर काम होना चाहिए। लेकिन एक बंदा इख्तिलाफ को बढ़ा चढ़ा कर पेश करे और फिर आपको बताया कि ये देखें भाई ये इख्तिलाफ आपको इस बुनियाद पर करना चाहिए। इख्तिलाफ खत्म नहीं हो रहा, इख्तिलाफ बढ़ाया जा रहा है। वो मसाइल जो उलमा अवाम में डिस्कस नहीं करते हैं, जिससे उनको कोई लेना देना नहीं होता, उस मसाइल को उठाकर डिस्कस करना अवाम समझती है कि यार हमें पागल बनाया जा रहा है। अवाम चूंकि बेवकूफ है, अब अवाम को एक और चीज भी समझ लेनी चाहिए बड़ी माजरत के साथ। इंजीनियर साहब के जितने भी चाहने वाले हैं या उनके जो फैंस हैं जो ये कहते हैं कि भाई सारे मौलवी बेकार, देवबंदी बेकार, अहले हदीस बेकार और जो है वो बरेलवी बेकार, ठीक है जी मान लिया, सब के सब बेकार हैं। आप नमाज किसके पीछे जाके पढ़ेंगे? बहुत अच्छा। जो 2 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं इंजीनियर मिर्जा के, आप जाएं इंजीनियर मिर्जा के पीछे नमाज पढ़ सकते हैं, आप इसके पीछे जुम्मा पढ़ सकते हैं या आपके जनाजे पढ़ा सकते हैं। भाई एक बंदा जो अपने कमरे से नहीं निकलता हो, जो ये कहता हो कि मुझे निकलना ही नहीं है, जिसको बहस के लिए बुलाया जाए या फिर जिसको मुलाकात के लिए बुलाया जाए वो उनसे मिलता ही नहीं है, जो चैलेंजेस पर चैलेंजेस करे लेकिन चैलेंज को एक्सेप्ट नहीं करता। आप जरा देखें तो सही कि मेयार होना चाहिए आप लोगों का कोई।
اگر آپ اپنے مولوی کے خلاف بات سنتے ہیں تو پھر آپ اس کے پیچھے نماز بھی نہ پڑھیں. اگر آپ کے دل میں ذرا بھی بغض ہو کہ بھئی یہ دیوبندی ایسے ہیں، نماز نہ پڑھنا ان کے پیچھے. پھر بریلوی کے آپ کا جو بریلوی لوکل امام ہو، آپ کے دل میں کوئی بغض ہو، اہل حدیث ہو، آپ اس کے پیچھے نماز نہ پڑھیں. پھر آپ پھر انجینئر مرزا صاحب کے پیچھے جا کے نماز پڑھیں، کوشش کریں اس کو ڈھونڈ کر لے کر آئیں، یا پھر یوٹیوب پر لائیو اسٹریمنگ کر کے نماز پڑھ لیا کریں. تھوڑا تو انسان کو عقل استعمال کرنی چاہیے. میں یہ نہیں کہتا کہ سارے جو ہے وہ فرشتے ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انسان کو ذرا سی اپنی عقل استعمال کرنی چاہیے. اور ایک اور بات، ہاں یہ جو بابوں کی بنی بنائی باتیں ہوتی ہیں کہ بھئی اپنی طرف سے جو باتیں بنائی جاتی ہیں، بالکل بنائی جاتی ہیں اور یہ جہالت میں ہوتا ہے، لیکن یہ کسی فرقے کو ریپریزنٹ نہیں کرتا. بالکل پہلے زمانے میں آپ دیکھیں، جو ہمارے والد بتایا کرتے ہیں کہ بھئی بریلوی، اہل حدیث اور یہ جو دیوبندی، یہ ایک دوسرے کا بڑا خیال رکھا کرتے تھے. یہ اگر کوئی مولوی نماز کے فوراً بعد دعا نہیں کرتا لیکن وہ کسی مسجد میں چلا جائے جہاں فوراً بعد دعا ہوتی تو وہ کر لیتا تھا، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. اسی طریقے سے اگر کوئی مولوی جو ہمیشہ نماز کے فوراً بعد دعا کرتا تھا کسی ایسی مسجد میں چلا جائے جو دعا نہیں کرتا تو نہیں کرتا تھا. دیٹس ہاؤ سمپل اٹ واز. لیکن کیا کیا گیا کہ مثال کے طور پہ پاکستان ہے، میں کہوں پاکستانی سارے اچھے ہیں، اتنے میں بھئی 3-4 جو ہے وہ کرپٹ لوگ آ گئے. آپ ان کرپٹ لوگوں کو بار بار دنیا کو دکھا کے بتا رہے ہو کہ یہ دیکھو یہ پاکستانی ہے، پاکستانی، تو یہ تو غلط بات ہے. آپ کسی ایک یا دو کی غلط سٹیٹمنٹ پر کسی پورے فرقے کو یا کسی کے پورے دین کو جو ہے وہ آپ اس طرح سے اٹیک نہیں کر سکتے، اس کو ٹارگٹ نہیں کرنا چاہیے. تو میرے انجینئر صاحب اور ان کے اسٹوڈنٹ سے یہ گزارش ہے کہ اگر آپ یہ کلیم کرتے ہیں کہ the damage has been done to you, the damage has been done to your ایمان، آپ اپنے آپ کو دیکھیں. آپ علماء کی محبت آپ کے دلوں سے ختم ہو چکی ہے. آپ یہ کوشش کریں کہ اگر آپ کو فرقوں میں اختلاف ختم کرنا ہے تو وہ مسائل، جن مسائل کو ڈسکس کرنے سے کوئی آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں آتا تو چھوڑ دیں، اس مسائل کو ڈسکس ہی نہ کریں، پیار سے محبت سے رہیں. that's it, chapter close. ہاں اب اتنا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ میرا ایک دوست ہے، سلام دعا تھا میری، اس سے ملاقات ہوئی تو وہ کہہ رہا تھا یار آفاق بھائی میں تو فرقوں شرکوں میں مجھے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، میں ہر جگہ جا کے نماز پڑھتا ہوں. میں نے کہا اچھا ماشاءاللہ، ہاں بھائی آفاق دیوبندی ہو، بریلوی ہو، اہل حدیث ہو، شیعہ ہو، قادیانی ہو، چرچ ہو. میں نے کہا یہ کچھ زیادہ ہی ہو گیا. تو اتنا زیادہ بھی نہیں ہونا چاہیے، اپنی لمٹ دیکھیں اور اس کے بعد انشاءاللہ اپنے لوکل امام، لوکل علماء سے قریبی رشتہ قائم رکھیں، ان سے قریبی تعلق رکھیں، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. یہ میں ایکسپیرینس کی بیس پر بتا رہا ہوں. اچھا جی، آپ نے امید ہے کہ یہاں سے کافی کچھ جو ہے وہ اس میں سے کچھ نہ کچھ آپ نے نکالا ہوگا، کچھ نہ کچھ آپ کو سمجھ بات آئی ہوگی. یار کافی حد تک اس لڑکے کی باتیں جو ہیں وہ میری سمجھ میں آئی ہیں کہ انہوں نے جو ہے وہ کافی حد تک باتیں جو ہیں وہ درست کی ہیں. یار میں نے علامہ اشرف آصف جلالی صاحب کے کلپ بھی اپلوڈ کی ہیں، مفتی راشد محمود رضوی صاحب کے بھی ہیں، مرزا کے تضاد میں نے لوگوں کے سامنے رکھے ہیں. لیکن یقین مانیے، اچھا ایک بات ہے نا، وہ سند کے حوالے سے بات ہو رہی تھی تو میں نے مرزا انجینئر کا جو ہے نا وہ 2 کلپ جو ہے میں نے مختلف قسم کے کار کے سامنے رکھے کہ ایک میں مرزا جو ہے وہ کچھ کہہ رہا ہے، ایک میں نے رکھا کہ مرزا اس میں جو ہے وہ کچھ کہہ رہا ہے. تو بجائے اس کا جواب دینے کے لیے تو پیچھے جو ہے وہ کمنٹ جو آ رہے تھے نا وہ اسی قسم کے ہی آ رہے تھے. کہ بھائی مولویوں کی دکانیں بند ہوگی، فرقہ واری ہے، تم یہ ہو، قبر پرست ہو اور بابوں کو چشتی رسول اللہ کہنے والے ہو. یقین مانیے ان کے دماغ عقل جو ہے وہ جواب دے جاتا ہے کہ یار کیسے بیوقوف یہ ہیں اور کیسا وہ بیوقوف ہے. ہم کب مانتے ہیں چشتی رسول اللہ، کب ہم قبروں کی جو ہے وہ پوجا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے ہمیں اس دن سے، بلکہ اس گھڑی اور اس منٹ اور سیکنڈ سے پہلے اللہ تعالیٰ ہمیں موت عطا کر دے ایمان کی حالت میں کہ جب وہ چشتی رسول اللہ کہیں، جب ہم قبروں کی پوجا کریں. الحمدللہ ہم کوئی قبروں کی پوجا نہیں کرتے، نہ ہی اللہ کی رحمت سے جو ہے وہ ہمارا کوئی کلمہ ہو رہا ہے. چشتی رسول اللہ ہم کوئی نہیں مانتے، صرف نبی پاک علیہ السلام کو الحمدللہ کلمہ جب ہم پڑھتے ہیں تو حضور کا ہی ہم نام لیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت نصیب فرمائے. جتنے بھی مرزا انجینئر کے فالورز ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ بھائی اندھی تقلید بھی اچھی نہیں ہوتی، آنکھیں بند کر کے کسی کے پیچھے لگ جانا. اور بس یہ وہ اس کے لیے میں نے پہلے کہا کہ عقل کی ضرورت ہے. آپ جو ہے وہ تھوڑی سی اپنی عقل بھی استعمال کیا کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو خاتمہ بالخیر فرمائے اور ہدایت نصیب فرمائے. ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کر دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.